अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सामीन और नाजरीन को दिल की गहराइयों से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला से उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत और आफियत के साथ होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। वीडियो को शुरू करने से पहले अज़राह करम आपसे इल्तिमास है कि चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और वीडियो को एंड तक देखें। बहुत ही ज़बरदस्त मौजू, बहुत ही खूबसूरत वीडियो है। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। सामान्य दुनिया में हर किसी का कोई ना कोई आइडियल ज़रूर होता है। उसका कोई ना कोई महबूब होता है जिससे वो सबसे ज्यादा मोहब्बत करता है और उसकी मोहब्बत उससे ये तकाजा करती है कि वो अपने महबूब शख्सियत की हर बातों को फॉलो करे, उसकी हर चीज के मुतालिक जानने की कोशिश करता है, चाहे वो उसका दोस्त हो, रिश्तेदार हो, लीडर हो, कोई अदाकार हो, फिल्म स्टार हो, गुलकार हो, कोई भी हो, किसी भी शोबे से वाबस्ता क्यों ना हो, वो उसके मुतालिक जानना चाहता है कि उसका आइडियल शख्स क्या खाता है, क्या पीता है, क्या पहनता है, क्या चीज उसकी पसंदीदा है, क्या चीज नापसंद, उसके बाल कैसे हैं, वो खुशबू कैसी लगाता है, वगैरह वगैरह। तो आइए सामीन ये जानने की कोशिश करेंगे कि हम सब के महबूब जो हैं वो क्या खाते थे, क्या पहनते थे, क्या पीते थे, क्या लगाते थे। जी हाँ, आकाए दो जहां, सरवर कायनात, महबूब अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तमाम सामीन से इल्तिमास है कि दुरूद शरीफ पढ़ लें। जज़ाकल्लाहु खैरन। तो जानते हैं कि हम सब के महबूब क्या खाते थे, क्या पहनते थे, क्या पीते थे, क्या उनकी चीजें पसंदीदा थीं, क्या वो शौक से क्या चीजें खाते थे, क्या चीज लगाते थे, उनके पसंदीदा खाने क्या थे, वगैरह वगैरह। तो सामीन सबसे पहले जिक्र करेंगे कि आप हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरगूब जो ग़िज़ाएं थीं वो कौन सी थीं और वो क्या चीज़ ज़्यादा पसंद करते थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस ज़िंदगी चूँकि बिल्कुल ही ज़ाहिदाना और सब्र और कनात का मुकम्मल नमूना थी, इसलिए आप कभी लजीज और पुरतकल्लुफ़ खानों की ख्वाहिश ही नहीं करते थे। यहाँ तक कि आपने कभी ज़िंदगी में चपाती नहीं खाई। फिर भी बाज खाने आपको बहुत ज्यादा पसंद थे जिनको बड़ी रग़बत के साथ आप तनावुल फरमाया करते थे। मसलन अरब में एक खाना होता था जो हैस कहलाता था। ये घी, पनीर और खजूर मिलाकर पकाया जाता है। इसको आप बड़ी रग़बत के साथ और बहुत ही शौक से खाते थे। जौ की मोटी मोटी रोटियां अक्सर ग़िज़ा में इस्तेमाल फरमाया करते थे और जो सालन इस्तेमाल करते थे वो गोश्त का करते थे। उसमें सिरका, शहद, रोगन, जैतून, कद्दू खसूसियात के साथ मरगूब थे। गोश्त में कद्दू पड़ा होता तो प्याला में से कद्दू के टुकड़े तलाश कर करके खाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी, दुम्बा, भेड़, ऊंट, गोरखर, खरगोश, मुर्ग, बटेर, मछली का गोश्त खाया है। इसी तरह खजूर और सत्तू भी बकसरत तनावल फरमाया करते थे। तरबूज को खजूर में मिलाकर खाया करते थे और खजूर के साथ ककड़ी मिलाकर रोटी के साथ खजूर में भी कभी कभी तनावुल फरमाया करते थे। आपके जो पसंदीदा फल थे, फ्रूट थे, उनमें अंगूर और अनार शामिल हैं। वो बहुत ही शौक से तनावुल फरमाया करते थे। ठंडा पानी बहुत ही मरगूब था, यानी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठंडा पानी बहुत शौक से पिया करते थे। दूध कभी खालिस, कभी इसमें पानी मिलाकर नोश फरमाया करते थे। कभी किशमिश और खजूर पानी में भिगोकर उसका रस पीते थे। नहीं सामीन, ये देखें आपके लिए कितनी ज़बरदस्त रेसिपी, जो आपको कभी ज़िंदगी में ऐसी रेसिपीज़ नहीं मिली होंगी। और मैं उम्मीद भी करता हूँ कि आप ये जो खाने हैं वो खुद भी बनाकर खाएंगे। सामीन, जो कुछ भी पीते, चाहे पानी, दूध, जो भी पीने वाली चीज हुआ करती थी वो 3 सांसों में नोश फरमाया करते थे। आप कभी टेबल या मेज पर खाना कभी तनावुल नहीं फरमाया। हमेशा कपड़े या चमड़े के दस्तरखान पर ही खाना फरमाया करते, तनावुल फरमाया करते थे। आपने कभी तकिया पर टेक लगाकर या लेटकर या तिरछे होकर कभी खाना नहीं तनावुल फरमाया, ना इसको पसंद फरमाया। खाना सिर्फ उंगलियों से ही नोश फरमाते, चमचा, कांटा वगैरह इस्तेमाल नहीं करते थे। हाँ, उबले हुए गोश्त को कभी कभी छुरी से काट कर भी खा लिया करते थे।
یہ تھے آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرغوب کھانے جو آپ بہت ہی شوق سے تناول فرمایا کرتے تھے۔ اس کے بعد چلتے ہیں آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انگوٹھی کون سی پہنتے تھے اور کس انگوٹھی کو پسند فرمایا کرتے تھے۔ جب آپ نے بادشاہوں کے نام دعوت اسلام کے خطوط بھیجنے کا ارادہ فرمایا تو لوگوں نے کہا کہ سلاطین بغیر مہر والے خطوط کو قبول نہیں کرتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی ایک انگوٹھی بنوائی جس پر اوپر تلے 3 سطروں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کندہ کیا ہوا تھا، اس کے اوپر لکھا ہوا تھا سبحان اللہ، یعنی اپنے نام والی انگوٹھی، چاندی کی انگوٹھی آپ سرکار نے پہنی۔ اس کے بعد جو خوشبو استعمال کیا کرتے تھے اس کا بھی ذکر کرتے ہیں کہ آپ کو خوشبو بے حد پسند تھی، آپ ہمیشہ عطر کا استعمال فرمایا کرتے تھے، حالانکہ خود آپ کے جسم میں عطر سے ایسی خوشبو نکلتی تھی جس گلی سے آپ گزر جاتے تھے وہ گلی معطر ہو جاتی تھی۔ آپ فرمایا کرتے کہ مردوں کی خوشبو ایسی ہونی چاہیے کہ خوشبو پھیلے اور رنگ نظر نہ آئے، عورتوں کے لیے وہ خوشبو بہتر ہے کہ خوشبو نہ پھیلے اور نہ رنگ نظر آئے۔ کوئی آپ کے پاس خوشبو بھیجتا تو آپ کبھی بھی رد نہیں فرمایا کرتے تھے بلکہ بڑے شوق سے وہ تحفہ لے لیا کرتے تھے، اور ارشاد فرمایا کرتے کہ خوشبو کے تحفہ کو رد مت کیا کرو کیونکہ یہ جنت سے نکلی ہوئی چیز ہے۔ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سرما بے حد شوق سے پہنا کرتے تھے، روزانہ رات کو اسمد کا سرما لگایا کرتے تھے۔ آپ کے پاس ایک سرما دانی بھی موجود تھی، اس میں سے 3 سلائیاں دونوں آنکھوں میں لگایا کرتے تھے، یعنی کہ 3 سلائیاں اپنے دائیں آنکھ کی طرف اور 3 سلائیاں بائیں آنکھ کی طرف لگایا کرتے، اور فرمایا کرتے کہ اسمد کا سرما لگایا کرو، یہ نگاہ کو روشن اور تیز کرتا ہے اور پلکوں کے بال بھی اگاتا ہے سبحان اللہ۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس سواری پہ سوار ہوا کرتے تھے وہ گھوڑے کی سواری تھی، اور گھوڑے کی سواری آپ کو بے حد پسند تھی۔ گھوڑوں کے علاوہ اونٹ، خچر، حمار عربی میں گدھا یا گھوڑے سے زیادہ خوبصورت ہوتا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک چوڑے اور پرکشش تھے، ایڑیاں کم گوشت والی تھیں، تلوا اونچا جو زمین میں نہ لگتا تھا، دونوں پنڈلیاں قدرے پتلی اور صاف شفاف، پاؤں کی نرمی اور نزاکت کا یہ عالم تھا کہ ان پر پانی ذرا بھی نہیں ٹھہرتا تھا سبحان اللہ۔ اس کے بعد ذکر کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس مبارک کا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر سوتی لباس پہنتے تھے، اون اور کتان کا لباس بھی کبھی کبھی آپ نے استعمال فرمایا۔ لباس کے بارے میں کسی خاص پوشاک یا امتیازی لباس کی پابندی نہیں فرمایا کرتے تھے۔ اس کے بعد ہے امامہ شریف۔ آپ امامہ میں شملہ چھوڑتے تھے جو کبھی ایک شانہ پر اور کبھی دونوں شانوں کے درمیان پڑا رہتا، یعنی کہ ایک اس میں سے آپ شملہ نکالا کرتے تھے جس کو ہم ترا بھی بولتے ہیں۔ آپ کا امامہ مبارک سفید، سبز، زعفرانی، سیاہ رنگ کا تھا۔ فتح مکہ کے دن آپ کالے رنگ کا امامہ باندھے ہوئے تھے سبحان اللہ۔ امامہ کے نیچے ٹوپی ضرور ہوتی تھی۔ فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے اور مشرکین کے اماموں میں یہی فرق اور امتیاز ہے کہ ہم ٹوپیوں پر امامہ باندھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کملی بھی بکثرت استعمال فرمایا کرتے تھے، یہاں تک کہ بوقت وفات بھی ایک کملی اوڑے ہوئے تھے۔ حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک موٹا کمبل اور ایک موٹے کپڑے کا تہبند نکالا اور فرمایا کہ ان دونوں کپڑوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات فرمائی سبحان اللہ۔ سامعین، بہت ہی قیمتی اور اہم معلومات جو آپ کے گوش گزار کیے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔